وہ संविधान हमको इस बात की इजाजत देता है कि हमारी आवाज के बगैर कोई हुकूमत फैसले नहीं ले सकती, हमारी आवाज के बगैर हमारी कोई मर्जी के खिलाफ हुकूमत फैसले नहीं ले सकती है। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मैं आपसे अपील करने आया हूं कि आप हमारी जिद्दोजहद में हमारा साथ दीजिए, हमारी कोशिशों में आप अपना हाथ बटाइए, क्योंकि याद रखिए भारत जिस दौर से गुजर रहा है आप मुझसे बेहतर जानते हैं। ये हमारा वतन अजीज है, ये भोपाल की सरजमीन जिसको दोस्त मोहम्मद खान ने आबाद किया, ये भोपाल की सरजमीन जिसको बरकतुल्लाह खान ने अपने खून से रंगा, वो बरकतुल्लाह खान जिसने अंग्रेजों को चने चबा दिए, वो बरकतुल्लाह खान जिसने अंग्रेजों के खिलाफ पहली हुकूमत बनाई अफगानिस्तान में, और भोपाल की सरजमीन पर, इस गयूर सरजमीन पर अल्लाह ने मुझे भिजाया है और मैं पहली मर्तबा आपके दरमियान में खड़े होकर अपनी बात करने का मौका अल्लाह ने मुझे दिया है। तो मैं बरकतुल्लाह खान के जानशीनों से, दोस्त मोहम्मद खान के जानशीनों से ये अपील करने आया हूं कि आप, संविधान आपको ये कहता है कि आप अपनी आवाज को उठाएं। जो संविधान बाबा साहिब अम्बेडकर ने बनाया, वो संविधान आपको और हमको इस बात की इजाजत देता है कि हम जमहूरियत में अपने हिस्सेदारी को तलाश करें, जमहूरियत में हम अपना हिस्सा हासिल करें। और याद रखिए, जब तक अल्पसंख्यक समाज, दलित समाज, आदिवासी समाज अपनी सियासी लीडरशिप को नहीं बनाएगा, आपके मसाइल हल होने वाले नहीं है। भारत की जमहूरियत शिराकतदारी की जमहूरियत है, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं कि पार्टिसिपेटिव फॉर्म ऑफ डेमोक्रेसी है। आपको जब तक अपना हिस्सा नहीं मिलेगा, ये समाज, चाहे वो मुसलमान हो, दलित हो, आदिवासी हो, आप अपने मसाइल को हल नहीं कर सकते हैं। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, याद रखो, जज्बाती तकारीर से या जोशीले नारों से आपके बच्चों को स्कूल नहीं मिलेगा, जज्बाती तकारीर से आपको अपना हक नहीं मिलेगा, आंख में आंसू लाकर रोने से हमारे बच्चे जेल में जो नाजायज तौर पर डाले जा रहे हैं उनको जेल से नहीं निकाल पाएंगे। अगर हम सिर्फ अपने हाथ को मसलते रहेंगे और परेशान और रोते रहेंगे कि मेरा घर तोड़ दिया गया है, सेंधवा और खरगोन में मुझको कोई बचाने नहीं आया, तो याद रखो नौजवानों, तुम इस दीवाने की बात अपने जहन नशीन कर लो कि तुम जब तक जमहूरियत में, सियासत में हिस्सा लेकर मजलिस के नुमाइंदे नहीं बनोगे, तुम अपने मसाइल को हल नहीं कर पाओगे। मैं तुमसे ये नहीं कह रहा हूं कि मेरे पास कोई जादू की छड़ी है और अगर तुम मजलिस के नुमाइंदे बन जाओगे तो मसाइल खत्म हो जाएंगे, नाइंसाफी खत्म हो जाएगी। मैं तुमसे ये वादा कर रहा हूं कि अगर आप निचली सतह से, जमीनी सतह से अपनी क़ियादत को बनाएंगे तो आप अपने लिए और आने वाले मुस्तकबिल के लिए आप अपने एक नेता को तैयार करेंगे, एक लीडर को तैयार करेंगे, एक कायद को तैयार करेंगे कि जब कभी किसी की भी सरकार होगी, चाहे कमलनाथ की सरकार होगी या फिर मौजूदा चीफ मिनिस्टर की सरकार होगी, बताइए आज कौन आवाज उठाता है नाइंसाफियों के खिलाफ? आप बताइए कौन जुल्म के खिलाफ आवाज उठाता है? मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मध्य प्रदेश की असेंबली में आपके नुमाइंदे जरूर हैं, मगर बताओ जो बेबाक तरीके से संविधान के दायरे में रहकर आप आवाज क्यों नहीं उठाते? बल्कि मुझे याद आ रहा है कि कांग्रेस के जब मुख्यमंत्री कमलनाथ थे,
ان کا ایک ویڈیو آج بھی ہے جس میں مسلمانوں سے مخاطب ہو کر کمل ناتھ کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ خاموش رہیے، کچھ مت بولیے، خاموش رہیے۔ یہ مزاج کانگریس کا ہو سکتا ہے کہ خاموش رہو، یہ مزاج ان کمزور لوگوں کا ہو سکتا ہے جو وقت کے حکمرانوں سے ڈرتے ہیں۔ میں آپ کو مزاج دے رہا ہوں کہ سنویدھان آپ کو اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ جمہوریت کے دائرے میں رہ کر آپ اپنی آواز کو اٹھائیں گے، نعروں سے نہیں بلکہ 6 جولائی کو جا کر ووٹ مجلس کے حق میں ڈال کر آپ مجلس کو کامیاب کریں گے تو وہ خاموشی ٹوٹے گی، وہ سناٹا ختم ہوگا اور جواب ہوگا کمل ناتھ کو، جواب ہوگا بھاجپا کو۔ ایک طرف کانگریس ہم سے کہتی ہے کہ خاموش ہو جاؤ، دوسری طرف بھاجپا کہتی ہے کہ آواز اگر اٹھاؤ گے تو گھر توڑ دیا جائے گا۔ میں بھوپال کی سرزمین میں برکت اللہ خان کے جانشینوں کے درمیان میں کھڑے ہو کر بھاجپا اور کانگریس کو کہہ رہا ہوں کہ اسد الدین اویسی کو اللہ جب تک زندہ رکھے گا میں پکارتا رہوں گا اور آواز لگاؤں گا، کیونکہ بھارت کا سنویدھان مجھے اور آپ کو سب کو اجازت دیتا ہے کہ آپ آواز اٹھائیں۔ جمہوریت کے دائرے میں رہ کر ہم کو اپنی لڑائی لڑنا ہے۔ میں آپ کو یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ تشدد کرو، بلکہ یاد رکھو تشدد راستہ نہیں ہے، ووٹ ڈالنا اور سیاسی قیادت بنانا راستہ ہے۔ تشدد سے کوئی چیز حاصل نہیں ہوتی۔ اگر حاصل کرنا ہے نوجوانوں تو سیاسی لیڈرشپ کو بناؤ۔ میں یہاں پر آیا ہوں اور اللہ نے جب تک مجھے زندہ رکھے گا میں بھارت کے کونے کونے میں جاتا ہوں۔ آج بھوپال کو آیا ہوں، پھر آؤں گا، مگر میرا مقصد کیا ہے کہ تم آج جو کھڑے ہو کر اویسی کا بھاشن سن کر نعرے لگا رہے ہو، کل تم یہاں کھڑے ہوگے اور جنتا تمہارا نام لے کر نعرہ لگائے گی۔ یہ میرا خواب ہے۔ کیا آپ نیتا نہیں بن سکتے؟ کیا آپ لیڈر بنیں گے؟ کیا آپ مدھیہ پردیش کے لیڈر بنیں گے؟ کیا آپ بھاجپا اور کانگریس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اپنا حق کا مطالبہ کریں گے؟ تو پھر جب آپ نے وعدہ کیا ہے تو نیتا بنو، لیڈر بنو، قائد بنو۔ میں تمہارے پیچھے چلنے کو تیار ہوں۔ میں تم کو قائد دیکھنا چاہتا ہوں، میں تم کو بھارت کا سب سے بڑا نیتا دیکھنا چاہتا ہوں، میں تم کو مدھیہ پردیش میں ایم ایل اے کے طور پر دیکھنا چاہتا ہوں، میں تم کو ایک سنسد کے روپ میں دیکھنا چاہتا ہوں، میں تم کو یہاں پر ایک رکن بلدیہ کے طور پر منتخب ہوتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہوں۔ میرے عزیز دوستوں، بزرگوں، میرے نوجوانوں، یہی میری دل کی طلب ہے، یہی میری جماعت کے رفقاؤں کی کوشش ہے۔ آپ سے التجا کر رہا ہوں کہ آپ ہمارا ساتھ دیجئے۔ آپ یاد رکھیے، اگر کوئی کانگریس کے پیچھے دوڑ رہا ہے اور یہ سمجھ رہا ہے کہ کانگریس اس کا ساتھ دے گی، کانگریس ساتھ نہیں دے سکتی، یاد رکھو۔ بلکہ مدھیہ پردیش میں، پورے ملک میں کانگریس اور بھاجپا میں کوئی فرق نہیں ہے۔ بھاجپا اور کانگریس یہ رام اور شام کی جوڑی ہے، ایک سکے کے دو رخ ہے۔ میری بات کو یاد رکھو آپ۔ ابھی میں آ رہا تھا تو میڈیا کے لوگوں نے ہم سے پوچھا کہ کانگریس کے لوگ آپ پر الزام لگاتے ہیں کہ آپ بی ٹیم ہیں۔ میں بھوپال میں کھڑے ہو کر کانگریس کے بڑے بڑے نیتاؤں سے پوچھ رہا ہوں، بتاؤ کمل ناتھ، جب آپ مکھیہ منتری تھے تو کانگریس کے 20 ودھائک ایم ایل اے کانگریس کو چھوڑ کر بھاجپا میں چلے گئے، کیا وہ اسد الدین اویسی کے ہاتھ سے گلاب جامن کھا کر ماما کو مکھیہ منتری بنائے؟ بتاؤ کمل ناتھ، تمہاری پارٹی کے لوگ اپنا ضمیر بیچ کر بھاجپا میں چلے گئے، تمہارے کانگریس کے ایم ایل اے
जिन्होंने विश्वासघात किया मध्य प्रदेश की जनता से और भाजपा में चले गए, मगर कांग्रेस में इतनी हिम्मत नहीं है कि मोदी पर, अमित शाह पर तनकीद करे तो उंगली उठाते हैं कि ओवैसी वोट काटने को आया है। अरे मैं काटने नहीं आया हूं। सुन लो भोपाल की जनता, सुन लो भाजपा कांग्रेसियों, मैं काटने नहीं, मैं अपना हक लेने आया हूं, मैं काटने नहीं जोड़ने आया हूं। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, कांग्रेस के 20 विधायक चले गए और फिर सिंधिया चले गए और मंत्री बन गए। इसका जिम्मेदार कौन है बताओ? कमलनाथ। आज कांग्रेस के लोग मंजलिस के उम्मीदवारों के वार्ड में जाकर कहते हैं कि मंजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का साथ मत दो, ओवैसी ये है, ओवैसी फुला है। अरे मेरी कोई हैसियत नहीं है, मैं दुनिया में जब तक रहूंगा जब तक अल्लाह मुझे चाहेगा। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मैं फिर से कह रहा हूं कि आपको हालात को तब्दील करना है। और हालात कैसे तब्दील होंगे? आप जानते हैं मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों कि मध्य प्रदेश में लिटरेसी रेट अगर कम है तो मुसलमानों का है। बताओ भाजपा के लोग जो सबका साथ, सबका विश्वास, सबका विकास की बात करते हैं, आपने मध्य प्रदेश में मुसलमानों को, अल्पसंख्यक समाज को तालीम याफ्ता करने के लिए आपने क्या इंतजाम किया? तो भाजपा की तरफ से आवाज आएगी, ओवैसी हमने स्कूल नहीं खोला मगर घर तोड़ दिया बुलडोजर से हमने। और आप जानते हैं कि मध्य प्रदेश में पहली क्लास से 12वीं क्लास तक 1.62 करोड़, 1,60,00,000 के करीब इन तमाम में बच्चे इल्म हासिल कर रहे पहली और 12वीं जमात के दरमियान में। इसमें मुसलमान कितने हैं बताओ? भाजपा आप सत्ता में है, इसमें मुसलमानों का परसेंटेज 4.65 है, 4.65 है। बताइए देश के प्रधानमंत्री, क्या ये सबका साथ, सबका विश्वास, सबका विकास है? आपके वादे झूठे हैं भाजपा के, बल्कि यूडीआईएससी की रिपोर्ट है 2019 और 20 की, जिसमें क्या कहा गया कि प्राइमरी लेवल में मुसलमान 5%, अपर प्राइमरी में 4.78%, सेकेंडरी लेवल में 3%, हायर सेकेंडरी में 3.44%। बताओ कमलनाथ, आप भी तो मुख्यमंत्री थे, तो आपने क्या किया? कांग्रेस के पास इन सवालों का कोई जवाब नहीं है। जो बच्चे स्कूल के बाहर ड्रॉप आउट हैं, सबसे ज्यादा अगर किसी के हैं तो मुसलमानों के हैं। बताओ भाजपा और कांग्रेसियों, इसका जिम्मेदार क्या मैं हूं? मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, हायर एजुकेशन में पूरे मध्य प्रदेश में डिप्लोमा, डिग्री, पीजी, पीएचडी में 21,80,000 के करीब लोग पढ़ते हैं। कितने मुसलमान हैं उसमें? सिर्फ 44,290। बताओ क्या मैं जिम्मेदार हूं? तुम हमको पढ़ने का मौका क्यों नहीं देते? ओवैसी की और मंजलिस की लड़ाई यही है कि अल्पसंख्यक समाज को, दलितों को, आदिवासियों को शिक्षा का इंतजाम किया जाए, जो ना भाजपा ने किया, जो ना कांग्रेस ने किया। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मैं आपसे अपील करने आया हूं कि 6 जुलाई के दिन आप अपना एक एक वोट मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के हक में अपने वोट का इस्तेमाल करें। और मैं जानता हूं कि मेरे यहां आने से भाजपा के लोगों के दिलो पेट में दर्द हो रहा है। मैं जानता हूं कि मेरे यहां आने से, मजलिस के इंतखाबात लड़ने से बड़े बड़े कांग्रेसियों की नींद हराम हो चुकी है। तो तुम अब नहीं सोओगे, याद रखो। तुम
तुम बहुत साल हमारी माओ को, हमारे बाप को, हमारे बुजुर्गों को तुमने रातों में जगाया हमारे बच्चों के मुस्तकबिल के लिए। अब असदुद्दीन ओवैसी तुम्हारी रातों की नींद को खत्म कर देगा। सुन लो कांग्रेसियों, तुम जागोगे और हम सोएंगे। मैं जागूंगा और लड़ूंगा तुम्हारे लिए। मेरे भाइयों और बहनों, आप हमारा साथ दीजिए। 6 जुलाई के दिन आप मजलिस को वोट देकर बता दीजिए इन तमाम पार्टियों को, कांग्रेस और भाजपा नहीं चाहती कि मध्य प्रदेश में कोई तीसरा विकल्प निकल कर आए। आज मध्य प्रदेश की सियासत में, मध्य प्रदेश की राजनीति में एक तीसरा विकल्प के तौर पर इंशाअल्लाह ताला मजलिस इत्तेहाद और मुस्लिमीन उभरेगी। क्या आप मजलिस का साथ देंगे? क्या आप मजलिस का साथ देंगे? क्या आप 6 जुलाई को आसमानों पर पतंग फैलाएंगे? क्या आप भाजपा और कांग्रेस को हराएंगे? मेरे अजीज दोस्तों, याद रखो, आज आप वादा करके जा रहे हैं। मैं भाजपा के लोगों से भी कहना चाहूंगा कि आपने खरगोन और सेंधवा में मासूम लोगों के घरों को तोड़ा। क्या भाजपा के लोग, क्या आपके दिलों में, आपके सीनों में धड़कता हुआ दिल नहीं है किसी का गरीब का घर तोड़कर? आपको रात में नींद कैसी आती, हमको बताइए। किसी गरीब को उसके घर से बेघर करके आपको सुकून कैसे मिल सकता है? बताओ आप कि कौन सा इंसाफ है कि वसीम शेख जिसके हाथ नहीं है उसके दुकान को तोड़ दिया गया, ये कहकर के वो पत्थर फेंकने वाला था। बताओ मुख्यमंत्री, बताओ मध्य प्रदेश के होम मिनिस्टर जो मुझसे बहुत ज्यादा मोहब्बत करते हैं, मैं उनको भी बताना चाह रहा हूं, वसीम शेख का हाथ नहीं है तो कैसे कोई जिसका हाथ नहीं है वो पत्थर फेंक सकता है? क्या ये आपका इंसाफ है? क्या ये आपकी गरीबों से मोहब्बत की मिसाल है कि आप एक कमजोर जिसका हाथ नहीं है उसकी दुकान को आपने तोड़ दिया? मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, आप अपने नुमाइंदों को कामयाब करिए, अपनी सियासी लीडरशिप को पैदा करिए ताकि इन नाइंसाफियों के खिलाफ लोकतंत्र में, जमहूरियत के दायरे में रहकर हम अपनी आवाज को उठा करेंगे। वरना याद रखिए, अगर आप इसी तरह सेकुलरिज्म की, सियासी सेकुलरिज्म की गुलामी करेंगे तो जिस तरह से 40 साल से आपका इस्तेसाल हो रहा है, एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, उसी तरह आपके नौजवानों का इस्तेसाल होगा। नौजवानों, मेरी बात को जहन नशीन कर लो, ये लड़ाई तुम्हारे लिए है मेरे भाई, मेरे बेटों, ये लड़ाई तुम्हारे लिए है। मैं तुम्हारे लिए लड़ रहा हूं। मजलिस आपके रोशन मुस्तकबिल के लिए लड़ रही है। आज मध्य प्रदेश में एक तीसरे विकल्प की जरूरत है और मजलिस इत्तेहाद और मुस्लिमीन एक तीसरे विकल्प के रूप में आगे बढ़ेगी। मैं आपसे अपील करने आया हूं कि डरो तो सिर्फ अल्लाह से, डरना है तो सिर्फ अल्लाह से। ना कमलनाथ से डरो, ना मुख्यमंत्री से डरो, ना भाजपा से, ना कांग्रेस से डरो। डरो तो सिर्फ रब्बुल आलमीन से डरो। और याद रखो, आप ही के शहर के एक शायर ने कहा था, मंजर भोपाली ने कहा था कि ताकतें तुम्हारी है और खुदा हमारा है। याद रखो मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, आज आप न कमलनाथ के उस दिल फरेब वादों का शिकार होइए, न बीजेपी के इख्तिदार के खौफ खाइए, क्योंकि संविधान में डरने की इजाजत किसी को नहीं है। हाँ, कानून का उल्लंघन नहीं होना चाहिए, मगर कानून के दायरे में रहकर हमको अपनी लड़ाई लड़ना है। मैं आपसे फिर से कह रहा हूं कि तशद्दुद, वायलेंस रास्ता नहीं हो सकता है। तशद्दुद और वायलेंस रास्ता नहीं हो सकता है। हमको जमहूरियत में रहकर अपने मसाइल को हल करना है। मैं आपके दरमियान में खड़े होकर आज उदयपुर में जो हमारे हिंदू भाई का
کسی دو نوجوانوں نے اس کا قتل کیا، میں اس کا کھلا کھلا کنڈیم کرتا ہوں۔ کسی کو قتل کرنے کی اجازت نہیں ہے قانون میں، کوئی کسی کو نہیں مار سکتا، ہم قانون کو اپنے ہاتھ میں نہیں لیں گے۔ ہاں یقیناً ہم دوبارہ مطالبہ کرتے ہیں کہ نپور شرما کو بھارت کے آئی پی سی CRPC کے قانون کے تحت ایکشن لیا جائے، گرفتار کیا جائے، مگر قانون کوئی ہاتھ میں نہیں لے سکتا، کسی کو آپ نہیں مار سکتے۔ یاد رکھو یہ جرم ہے، یہ ظلم ہے۔ جس طرح کوئی کسی اخلاق کو نہیں مار سکتا، اسی طرح ادے پور کے کوئی ٹیلر کو نہیں مار سکتا۔ جس طرح کوئی پیلو خان کو نہیں مار سکتا، اسی طرح کوئی ادے پور کے ٹیلر کو نہیں مار سکتا۔ جس طرح کوئی رگبر کو نہیں مار سکتا، اسی طرح ادے پور کے ٹیلر کو کوئی نہیں مار سکتا۔ جس طرح کوئی حافظ جنید کو نہیں مار سکتا، اسی طرح ادے پور کے ہمارے ہندو بھائی کو نہیں مار سکتا۔ جس طرح کسی کو گوشت کے نام پر نہیں مار سکتا، اسی طرح ادے پور کے ہمارے ٹیلر بھائی کو کوئی نہیں مار سکتا۔ ہم مذمت کرتے ہیں، ہم کنڈیم کرتے ہیں۔ میں بھوپال کی جنتا سے اپیل کروں گا کہ اگر آپ ادے پور کے قتل کرنے والوں کی مذمت کرتے ہیں، کنڈیم کرتے ہیں، تو میرے ساتھ نعرہ لگائیے، انصاف زندہ باد، قتل مردہ آباد، بھارت کا سنویدھان زندہ باد، بھارت کا سنویدھان زندہ باد۔ یہ ہمارا پیغام ہونا چاہیے۔ میں میڈیا کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں، بحیثیت ایک بھارت کے اول درجے کے شہری کے کہہ رہا ہوں کہ ہم تشدد کو کبھی نہیں مانتے، وائلنس کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ جنہوں نے حرکت کی وہ غلط حرکت کی، وہ کنڈمنیبل ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، بلکہ ہم راجستھان کی سرکار سے مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کے خلاف جو بھارت کا IPC CRPC ہے اس کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے۔ اور میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، یاد رکھو میری اس بات سے، اگر ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہیں، ان کے غلام ہیں، تو امید مت توڑو نوجوانوں، امید مت چھوڑو، امید کو اپنے ہاتھ سے جانے مت دو۔ یاد رکھو امید مرد مومن ہے خدا کے رازدانوں میں، امید کو کبھی مت چھوڑو، امید کو زندہ رکھو۔ اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلا کر گڑگڑا کر دعا کرتے رہو، اللہ کی رحمت جوش میں آئے گی۔ اور تم یہ سمجھو میری اس بات کو، یہ جو بادل ہیں ظلم کے، ناانصافی کے، انشاءاللہ یہ ہٹیں گے ضرور انشاءاللہ تعالی۔ مگر یاد رکھو آپ کو آگے بڑھنا پڑے گا، جمہوریت میں، لوکتنتر میں آپ کو نیتا بننا پڑے گا، اور نیتا بن کے آپ کو اپنی پارٹی مجلس اتحاد المسلمین کو مضبوط کرنا پڑے گا۔ آپ اپنے ووٹ سے کامیاب کرو اپنی پارٹی کو۔ میں جانتا ہوں کہ میرے یہاں سے آج جانے کے بعد کل صبح سے رات بھر کانگریسی نہیں سوئے گا آپ، مگر آپ ایک بات تو مانتے ہیں نا کہ اویسی کے آنے سے یہ کانگریسی تمہارے گھر کو آیا نہیں آیا؟ آتے ہیں نا، اب تو آتے ہیں نا، آ کے بولتے ہیں دیکھو بھائی ہم کو مت بھولو۔ پہلے آتے تھے، پہلے نہیں آتے تھے، کیونکہ ان کو معلوم تھا یہ کہاں جائے گا ہمارے کو چھوڑ کر۔ کانگریسیوں یاد رکھو یہ دیوانہ آ چکا ہے، اب دیوانگی پیدا کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ یہ کانگریس کے لوگوں سے کچھ نہیں ہوتا، یہ BJP کو مقابلہ نہیں کر سکتے، یہ مودی سے مقابلہ نہیں کر سکتے، بلکہ یہ مودی سے ملے ہوئے ہیں۔ یاد رکھو یہ مودی سے ملے ہوئے ہیں، ان کا اندر کا رشتہ ہے BJP سے۔ باہر ماما اور کمل ناتھ الگ الگ ہیں، مگر اندر دونوں ماما ماما بولتے ایک دوسرے کو۔ تو میری آپ سے اپیل ہے
کہ 6 جولائی کو پتنگ کو ووٹ دیں گے؟ 6 جولائی کو مجلس کے ہر وارڈ میں مجلس کو کامیاب کریں گے آپ؟ کوئی آپ کانگریسی کی بات میں تو نہیں آئیں گے؟ اگر کانگریسی دولت کا لالچ دیتا ہے تو لے کے رکھ لو، ایسی دلا رہا ہے اللہ، دلا رہا ہے تم کو۔ یہ دیں گے لالچ آپ کو۔ بہت کمایا انہوں نے، لوٹا انہوں نے، غریبوں کا خون چوسا ہے، مگر مظلوموں کا ساتھ نہیں دیا کانگریسیوں نے۔ آج ہم آپ سے اپیل کر رہے ہیں کہ جمہوریت کو مضبوط کریے، لوکتنتر کو مضبوط کریے، اور آپ لیڈر بنیے، نیتا بنیے۔ میری زندگی کا کسی کی زندگی کا بھروسہ نہیں ہے۔ مجھ پر، میری گاڑی پر 6 گولیاں تو چل چکی ہیں، مجھے اپنی زندگی کی ہرگز پرواہ نہیں ہے، اللہ جانتا ہے۔ میں موت سے نہیں ڈرتا ہوں، میں موت سے نہیں ڈرتا، میں ڈرتا اس بات سے ہوں کہ جب خبر میں جاؤں گا تو جب سوالات کیے جائیں گے، جب وہ چہرے مبارک دکھا جائے گا تو میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ یا اللہ میری زبان سے نکلے کہ میں ان کا غلام ہوں، میں ان کا غلام ہوں۔ مجھے خوف اس بات کا ہے کہ جب حساب کتاب کا دن ہوگا کہیں میرے اعمال میں کمی نہ پڑ جائے۔ میں اسی لیے کام کر رہا ہوں، اللہ جانتا ہے میرے حال کو، میری نیت کو۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، ہمت مت ہارو، مایوس مت ہو، یاد رکھو صلاح الدین ایوبی کو جانتے ہو؟ جانتے ہو صلاح الدین ایوبی کو؟ تو صلاح الدین ایوبی کا واقعہ کہ صلاح الدین ایوبی کو آ کر کسی نے کہا کہ اس مسجد اقصی اور بیت المقدس کو حاصل کرنے کے لیے دشمن کی فوجیں کشتیوں سے آ رہی ہیں ہزاروں کی تعداد میں، تو صلاح الدین ایوبی پریشان ہو گیا۔ تو صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ نے رات کے اندھیرے میں تہجد گزارتا صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ۔ صلاح الدین ایوبی نے رات میں جانماز بچھائی، اللہ کے آگے سر بسجود ہو گیا اور گر گڑا کر رو رو کر اللہ سے دعا کر رہا تھا، یا اللہ ہم کمزور ہیں، ہم کمزور ہیں، یا اللہ بچا لے ہم کو، یہ جو ہزاروں کی تعداد میں کشتیاں آ رہی ہیں مجھے برباد کرنے کے لیے، اللہ تو بچا لے۔ رات بھر صلاح الدین ایوبی روتا رہا، سسکیاں لیتا رہا، اور جب فجر کی نماز کے بعد صلاح الدین ایوبی نے ایک اہل دل سے ملاقات کی اور ان سے کہا کہ حضرت آپ بھی دعا فرمائیے کہ میرے مسجد اقصی اور بیت المقدس کے لیے کشتیاں آ رہی ہیں۔ تو اس اہل دل نے صلاح الدین ایوبی کا ہاتھ پکڑ کر کہا کہ اے بادشاہ صلاح الدین، تو نے رات میں رو رو کر اپنے رب کو منا لیا، اور تیرے آنسوؤں کی وجہ سے اللہ کی رحمت جوش میں آئی، اور اللہ نے سمندر میں طوفان لا کر ان کشتیوں کو غرق کر دیا، ڈبو دیا۔ تو نوجوانوں، اللہ کو راضی کرنا ہے، اللہ کو راضی کرو گے؟ انشاءاللہ بول رہے تو کیسے راضی کرو گے؟ نمازیں پڑھو گے، مسجدوں کو آباد کرو گے، ظلم نہیں کرو گے، کسی کو نہیں مارو گے، مگر جد و جہد کرو گے، اٹھو گے، لڑو گے۔ اگر کوئی تم پر ظلم بھی کرتا ہے تو بولنا حسبنا اللہ ونعم الوکیل ونعم المولا ونعم النصیر۔ ہمت مت ہارو نوجوانوں، مایوس مت ہو، اپنی لیڈرشپ کو بناؤ۔ یہ ایک ویکیوم ہے اس پورے بھارت میں، اس دیش میں ہمارے وطن عزیز کے لیے ہم نے آزادی کے لیے اپنا سب کچھ قربان کیا، مگر آج ہم آزادی کے 75 سال منا رہے ہیں۔ بتاؤ میرے عزیز دوستو، جو مجھ پر انگلیاں اٹھاتے، مجھ کو گالیاں دیتے ہیں دو، مگر بتاؤ آج یہ مسلمانوں کا حال کیوں ہے؟ بتاؤ کیوں یہ حال ہمارا ہے؟ میرے عزیز دوستو اور بزرگوں، آپ نے لیڈرشپ پیدا نہیں کی۔ اگر میں خراب ہوں تو تم اچھے بن جاؤ خدا کے لیے، مگر ایک پولیٹیکل ویکیوم کو، خلا کو ختم کرو، پر کرو۔ یہ دیش کے لیے اچھا ہے، بھارت کے لیے اچھا ہے جب مسلمانوں کی ایک لیڈرشپ ہوگی،
जब लीडरशिप होगी तो वो लोगों को समझाएगी कि ये रास्ता नहीं, ये रास्ते पर चलो। इसीलिए आपसे अपील कर रहा हूं कि आप मेरे इस पैगाम को समझो। जो लोग आकर आपसे कहेंगे कि ओवैसी वोट काटने आया है, ओवैसी फुला बी टीम है, उनकी बात का हरगिज यकीन मत करिए। उनसे एक ही सवाल करिए कि 20 तुम्हारे एमएलए मोदी के गोद में बैठकर चाय क्यों पिए। उनसे पूछिए कि सिंधिया आज मोदी मोदी क्यों कर रहे हैं। इनसे पूछिए कि महाराष्ट्र में शिवसेना के एमएलए भाग गए बीजेपी के पास, तो क्या ओवैसी जिम्मेदार है? महाराष्ट्र की हुकूमत आज कमजोर पड़ गई, मैं जिम्मेदार हूं उसका। अब तो ऐसा हाल हो गया कि अगर किसी कांग्रेसी के घर में सुबह में अगर भैंस दूध नहीं बोलेगी तो बोलेगा कल भोपाल में इसका भाषण हुआ था, भैंस दूध देने से इनकार कर गई। कल सुबह में मुर्गा बांग नहीं देगा 4 बजे तो कांग्रेसी बोलेगा अरे मुर्गा ने ओवैसी का भाषण सुन लिया। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मेरी आपसे अदबन गुजारिश है कि आप अपनी सियासी ताकत को मजबूत करिए और हम पूरी ताकत के साथ एक दूसरे का बल्कि वतन को मजबूत करना है। मेरे अजीज दोस्तों, नौजवानों, अपने हिम्मत और हौसले को बुलंद रखो, मजलिस को मजबूत करो, वोट डालो, नुमाइंदों को कामयाब करो। एक सियासी सफर का आगाज मैं अल्लाह की जात पर हम सब लोग तवक्कल करके आपके भरोसे पर मध्य प्रदेश में अपने सियासी सफर का आगाज कर रहे हैं। मेरी आपसे गुजारिश है कि आप इसमें साथ दीजिए। नौजवानों जिनकी उम्र 20-22 साल है, तुम जब से पैदा हुए तुम भाजपा की सरकार देख रहे हो। मैं तुमसे वादा कर रहा हूं कि तुम मजलिस का साथ दो। तुम देखोगे कि आने वाले सालों में भाजपा मध्य प्रदेश में सत्ता में नहीं रहेगी इंशाअल्लाह ताला। क्या आप ये काम करेंगे? क्या आप मजलिस का साथ देंगे? सिर्फ अल्लाह से डरो, ना कमलनाथ से, ना मामा से। आजकल मामा बुलडोजर हो गए। आजकल भूल गए वो ईद के दिन जो टोपी पहन के आते थे, क्योंकि मामा को डर लग गया कि ये होम मिनिस्टर मेरी कुर्सी पे नजर लगा के बैठा है। तो खैर लड़िए, हमको एतराज नहीं है, मगर हमको अपनी पार्टी को मजबूत करना है। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, 6 जुलाई को पतंग के निशान पर बटन दबाकर आप मजलिस को कामयाब करिए। करेंगे ना इंशाअल्लाह? अगर कोई कमजोरियां हैं तो मैं आपसे माजरत चाहता हूं, हमको माफ कर दीजिए। पहली मर्तबा लड़ रहे हैं, बहुत से नौजवान हैं जिनको सियासी हरबे नहीं आते, बल्कि इनकी नीयतों में इखलास है, इनकी नीयतें साफ हैं। वो गरीब और मजलूमों के लिए लड़ना चाहते हैं। इसीलिए आपसे अपील कर रहे हैं कि आप इन तमाम का साथ दीजिए, मजलिस को कामयाब करिए। और आप अपनी जमात के 6 लोगों को कामयाब करेंगे तो कांग्रेसी बोलेगा अरे ये 6 जीत गए तो क्या होगा। तो उनसे कहिए भारत की पार्लियामेंट में हमारे 2 दीवाने हैं। 540 के ऐवान में 2 दीवानों में से अगर एक शेरवानी खड़े हो जाता तो सबको परेशानी शुरू हो जाती है। ये मिजाज पैदा करना है और हम इंशाअल्लाह ताला अल्लाह जरूर असदुद्दीन ओवैसी से ज्यादा काबिल, नेक, तकवा, परहेजगार लोगों को आपकी क़ियादत करने का मौका देगा। मगर आपको बनना है मेरे भाई, कोई आसमान से नेता नहीं आने वाला है, कोई जमीन से निकल कर नहीं आने वाला है। आपको नेता बनना है। नौजवानों, तुमको लीडर बनना है, ताकि आने वाले 10-15 साल में असदुद्दीन ओवैसी जब बूढ़ा हो जाएगा, अगर जिंदा रहेगा, तो मैं देखूंगा कि तुम उस नौजवान का नाम लेकर कह रहे हो कि ये हमारी ताकत है, ये हमारी भारत के लोकतंत्र में उम्मीद है। तो मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मेरी आप तमाम से गुजारिश है कि 6 जुलाई को
पतंग के निशान पर वोट दीजिए और मेरे साथ नारा लगाइए, भारत भारत, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन, नारे तकबीर, नारे तकबीर। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।